बिपर जोए की शिद्दत में कमी, सिंध की साहली पट्टी से तबाही के खतरात टल गए। बारिश की पेशगोई बरकरार, समुद्री तूफान कमजोर होकर शाम तक डिप्रेशन में तब्दील होने का इम्कान। कराची में बादलों का राज, आज और कल दरमियाने दर्जे की बारिश मुतवक्के। मशरकी सिंध की साहली पट्टी पर असरात, इस्लाम कोट, नगर पार्कर, छाछड़ों और ठट्टा के इलाकों में तेज हवा के साथ बारिश, सड़कें तालाब बन गईं। शाह बंदर के करीब तूफान थम गया, मुतासरीन की घरों को वापसी। शाह बंदर के रिहायशियों को मुख्तलिफ कैंप्स में मुंतकिल किया गया था। कराची, सखर, नवाबशाह एयरपोर्ट्स के लिए नोटम जारी। 30 नॉट से ज्यादा हवा चलने पर परवाजों को लैंडिंग और टेक ऑफ की इजाजत नहीं। इतलाक आज रात 12 बजे तक रहेगा। समुद्री तूफान का भारतीय गुजरात की साहली पट्टी पर लैंडफॉल मुकम्मल। भारतीय मीडिया के मुताबिक बिपर जोए ने तबाही मचा दी। 22 अफराद जख्मी, 3000 से ज्यादा बिजली के खंभे गिर गए, 500 से ज्यादा दरख्त उखड़ गए, 45 देहात को बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। गुजरात में हवाओं की रफ्तार 115 से कम होकर 105 किलोमीटर फी घंटा हो गई। साहली इलाकों से 1 लाख लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। तालीमी इदारे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, बंदरगाहें बंद, परवाजें और ट्रेनें भी मनसूख कर दी गईं। सेनेट में इलेक्शन एक्ट 2017 तरमीमी बिल मंजूर, तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ने मुखालफत की। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के मुताबिक आइन में जिस जुर्म की सजा की मुद्दत का तयन नहीं किया गया, वहाँ नाअहली 5 साल से ज्यादा नहीं होगी। मुतल्लिका शख्स पार्लियामेंट या सूबाई असम्बलियों का रुकन बनने का अहल होगा। सजा याफ्ता शख्स फैसले के दिन से 5 साल के लिए नाअहल होगा। इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 57 में तरमीम के मुताबिक इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान करेगा। सेनेट में चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन और सेनेटर्स की तनख्वाहों और मराज से मुतल्लिक 3 अलहदा बिल्स भी मंजूर। नजर सानी में असर-ए-नू समात नहीं हो सकती, अपील और नजर सानी का दायरा कार मुख्तलिफ है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के रिव्यू एक्ट केस की समात में रिमार्क्स। जस्टिस मुनीब अख्तर बोले, नजर सानी को अपील करार नहीं दिया जा सकता। नजर सानी को अपील की तरह समझना ही असल सवाल है। अटॉर्नी जनरल ने दलाइल में कहा, सुप्रीम कोर्ट में हर अपील आर्टिकल 185 के तहत नहीं आती। नजर सानी का दायरा अपील के दायरे इख्तियार तक नहीं बढ़ाया गया। नए कानून के तहत नजर सानी दरख्वास्त सुनने वाले जजेस में इजाफा किया जाएगा। समाअत 19 जून तक मुलतवी। तरक्याती मंसूबों की तामीर में किसी किस्म का तातुल कबूल नहीं। मेगा प्रोजेक्ट्स के मयार पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। वजीर आजम की वार्निंग। शहबाज शरीफ की जेर सदारत इस्लामाबाद में बड़े तरक्याती मंसूबों पर जायजा इजलास। तरक्याती मंसूबे मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत। वजीर आजम शहबाज शरीफ और PDM सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की आज मुलाकात होगी। सियासी सूरत हाल, आम इंतखाबात और दीगर उमूर पर गौर होगा। चीन से आज $1 अरब क्रेडिट हो जाएंगे। वजीर खजाना इसहाक डार की कायमा कमेटी बराए खजाना को ब्रीफिंग। कहा, बजट स्ट्रेटेजी पेपर में ताखीर की वजह IMF के साथ बातचीत में ताखीर थी। बजट में 223 अरब रुपए के टैक्स इकदाम किए गए। सरकारी मुलाजमीन सबसे ज्यादा पिसपा हुआ तबका है। पेंशनर्स को भी महंगाई के तनासुब से देखा गया। वफाकी वजीर खजाना ने कराची पोर्ट पर खड़े कंटेनर्स की क्लियरेंस में ताखीर की रिपोर्ट तलब कर ली। सानिहा 9 मई के मुल्जिमान की शिनाख्त परेड में ताखीर पर लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। अदालत का शिनाख्त परेड 48 घंटे में मुकम्मल करने का हुक्म। जस्टिस तारिक सलीम शेख का 13 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी। कहा, शिनाख्त परेड का मौजूदा अमल बहुत नाकारा है। ताखीर से शहरियों की आज़ादी पर कदगन लगाई गई। बेगुनाह शख्स के लिए ट्रायल से पहले गिरफ्तारी किसी तज़हीक से कम नहीं। अदालतों को इंतजामिया के इकदामात का जायजा लेने की जरूरत है। थाना नजर आतिश केस में यास्मीन राशिद समेत 12 मुल्जिमान की दरख्वास्त जमानत खारिज। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने फैसला सुना दिया। अदालत ने दीगर 22 शरीक मुल्जिमान की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली। उधर पुलिस ने 9 मई को यास्मीन राशिद के जेर इस्तेमाल मोबाइल फोन और गाड़ी बरामद कर ली। सूबाई वजीर सईद गनी की हाफिज नईम को कराची की बेहतरी के लिए साथ चलने की पेशकश। कहते हैं, शहर कायद को तकसीम करने के अमल में जमात इस्लामी हिस्सा न बने। बयानियां बनाने की कोशिश की जा रही है कि अक्सरियत पर अकलियत जीत गई। PTI अरकान कहते रहे कि उन्हें एतमाद में नहीं लिया गया। फिर दोस्त शमीम नकवी ने हल्फ नहीं उठाया था, उन्हें भी पोलिंग स्टेशन लाए। मेयर कराची के इलेक्शन में गैर हाजिर PTI अरकान के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। तहरीक इंसाफ की 11 रुकनी कमेटी कायम। अरकान मेयर इलेक्शन के दौरान क्यों गैर हाजिर रहे, कमेटी इंक्वायरी रिपोर्ट मुरतब करेगी। मेयर कराची के इलेक्शन में PTI के 31 अरकान गैर हाजिर रहे थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी ओहदेदारों का इंतखाब आज। मरकजी जनरल कौंसिल का इजलास इस्लामाबाद में होगा।
وزیر اعظم شہباز شریف بطور پارٹی صدر اجلاس میں شریک ہوں گے۔ مریم نواز، شاہد حقان عباسی سمیت مسلم لیگ نون کے رہنما اور ملک بھر سے عہدیدار شرکت کریں گے۔ سربراہ تحریک اصلاحات پاکستان شاجی گل آفریدی کا پارٹی نون لیگ میں ضم کرنے کا اعلان، کہا نواز شریف اور مسلم لیگ نون نے ملک کو ٹوٹنے سے بچایا۔ نواز شریف نے کرپشن کی ہوتی تو باقیوں کی طرح وہ بھی پلی بارگین کر لیتے۔ خیبر پختونخوا کے انضمام شدہ علاقوں سے تعلق رکھنے والے متعدد ارکان پارلیمنٹ بھی مسلم لیگ نون کے ہو گئے۔ تاج آفریدی، بصیرت بی بی، بلاول آفریدی اور شفیق آفریدی سمیت دیگر شامل۔ گزشتہ حکومت میں سیاسی مخالفین کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی گئیں۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی عطا اللہ تاڈر کی نیوز کانفرنس، کہا ملک میں احتساب کا عمل آگے بڑھانا بہت ضروری ہے۔ کچھ لوگ احتساب سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آرٹیکل 209 کو غیر مؤثر کیا جا رہا ہے۔ سیاستدانوں نے ملک کے لیے بہت قربانیاں دیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے وائس چانسلر سے متعلق ڈکیت کا لفظ استعمال کرنے پر معذرت کر لی۔ الفاظ کو قومی اسمبلی کی کارروائی سے حذف کرنے کی درخواست، کہا آج ملک میں کرپشن روایت بن چکی، درسگاہوں میں ایوان سے زیادہ سیاست ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے خواجہ آصف کے الفاظ حذف کر دیے۔ سینٹ الیکشن میں مبینہ دھاندلی کیس میں فرد جرم کی کارروائی ایک بار پھر مؤخر۔ سیشن عدالت اسلام آباد نے علی حیدر گیلانی، پی ٹی آئی رہنما فہیم خان اور جمیل احمد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ ملزمان کو گرفتار کر کے آئندہ سماعت پر پیش کرنے کا حکم۔ بلوچ ریجیمنٹل سینٹر پر حملہ کرنے والے شرپسند محمد فیصل کے اہل خانہ کی بھی سانحہ 9 مئی کی مذمت۔ شرپسند کے بھائی سہیل عباس نے کہا فیصل 1 سال سے چیئرمین پی ٹی آئی کی اشتعال انگیز تقاریر سن رہا تھا، جس کا عملی نمونہ 9 مئی کو سامنے آیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی وجہ سے ان کے بھائی کا مستقبل تباہ ہو گیا اور انہوں نے اپنے کارکنوں کو پہچاننے سے ہی انکار کر دیا۔ عوام سے درخواست ہے پی ٹی آئی کے پروپیگنڈے کی زد میں نہ آئیں۔ بلوچستان یوتھ ایسوسی ایشن کے وفد کا جینا ہاؤس کا دورہ، 9 مئی کے واقعات کی مذمت۔ بانی پاکستان کے گھر میں کی گئی تباہی کے مناظر دیکھ کر افسوس کا اظہار، کہا عسکری اداروں کو کمزور کرنے کی سازش وطن دشمنی ہے۔ ملوث شرپسند کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ معروف تاجروں کا افواج پاکستان کی لازوال قربانیوں کو خراج تحسین۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کو سخت سزا دینے کا مطالبہ۔ امریکی حکومت کا پاکستانی سیاسی معاملات سے کوئی تعلق نہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی پریس بریفنگ، بولے پاکستانی عوام نے آئین کے مطابق فیصلے کرنے ہیں۔ ایک جماعت کے سربراہ کے الزامات پہلے بھی مسترد کر چکے ہیں۔ مزید کہا پاکستان میں صحافیوں کو آزادی کے ساتھ کام کی اجازت ہونی چاہیے۔ آزاد میڈیا جمہوریت کو مضبوط کرتا ہے۔ کہ الیکٹرک صارفین کے لیے معمولی ریلیف، نیپرا نے بجلی کی قیمت میں صرف 5 پیسے فی یونٹ کمی کی منظوری دے دی۔ اپریل کی فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ، 3 روپے 98 پیسے فی یونٹ کم چارج کی جائے گی۔ لائف لائن، 300 یونٹس تک گھریلو صارفین اور زرعی صارفین پر اطلاق نہیں ہوگا۔